अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अटावा टाइम्स की महफ़िल में खुश आमदीद। आज हम आपके लिए जिस फ़िल्म पर रिव्यू लेकर हाज़िर हुए हैं, ये एक ब्लैक एंड वाइट उर्दू फ़िल्म थी और नाम था इसका इल्तजा। फ्रेंड्स, जब किसी के पास किसी फ़िल्म से मुतल्लिक़ कोई मालूमात नहीं होती तो हम फिर भी उसी फ़िल्म के बारे में आपके लिए बहुत सी इन्फॉर्मेशन लेकर आ जाते हैं, मगर कैसे? खैर, ये तो हमारा कमाल है, वरना फ़िल्मों पर वीलॉग तो और भी बहुत से लोग करते हैं। तो आइए आज हम आपसे इल्तजा पर अपने रिव्यू के अलावा इस फ़िल्म से जुड़ी कुछ कीमती मालूमात भी शेयर करते हैं। और व्यूअर्स, वीडियो के आखिर में हम अपनी इससे पहले की एक फ़िल्म हीर पर बनाई गई वीडियो पर आपकी तरफ से किए गए कुछ ज़रूरी कमेंट्स पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए। नाज़रीन, इल्तजा पाकिस्तान की अब तक की मजमूई तौर पर 67वीं और 1955 में रिलीज़ होने वाली 17वीं फ़िल्म थी। ये फ़िल्म प्रोडक्शन कंपनी सिंध स्टूडियोज़ लिमिटेड लाहौर के बैनर तले तैयार की गई और इसके फ़िल्म साज थे एस गुल। फ़िल्म की हिदायत चौधरी ए गिल ने दी, कहानी नज़ीर अजमेरी और मकाल में एम लतीफ़ ने लिखे, जबकि नगमा नगार कतील शिफाई और एम लतीफ़ थे। मौसीकी गुल हैदर ने तरतीब दी और अक्कासी के फ़राइज़ रज़ा मीर ने अंजाम दिए। फ़िल्म की कास्ट में रागनी, एस गुल, अजमल, सलीम रज़ा, एम इस्माइल, जी एन भट्ट, माया देवी, यास्मीन, गुल जमान, मिठू, नवाज़, अनवर, सईद और नए चेहरे साकी के नाम शामिल थे। सईं एस गुल, जिनका असल नाम फजल अली जामोद था, सूबा सिंध के एक जागीरदार थे। फिल्मी दुनिया से इन्हें बहुत दिलचस्पी थी। अगरचे क़याम पाकिस्तान से कबल वो 1947 की एक फ़िल्म आज और कल में हीरो आ चुके थे और फिर क़याम पाकिस्तान के बाद भी वो बेकरार और फिर शरारे में हीरो आए। इन दोनों फिल्मों में इनके मुकाबल हीरोइन अदाकारा रागनी थी, मगर बदकिस्मती से उनकी ये दोनों फिल्में कामयाब ना हो सकीं। लेकिन अब बतौर फिल्मसाज और हीरो उन्होंने एक बार फिर रागनी ही को अपने मुकाबले हीरोइन लेकर एक और तजर्बा किया, मगर ये तजर्बा भी उनके किसी काम ना आया। एस गुल ने मारूफ म्यूज़िक डायरेक्टर मास्टर ग़ुलाम हैदर से बाकायदा मौसीकी की तरबियत भी ले रखी थी और अपनी इस फिल्म की मौसीकी भी उन्होंने खुद ही मुरतब की थी। चनाचे फ़िल्म के टाइटल पर बतौर मौसीकार अपने उस्ताद मास्टर ग़ुलाम हैदर की मुनासबत से अपना नाम गुल हैदर दिया। इस फिल्म की हिदायत भी इंडिया से आए एक साहब शंकर मेहता ने दी थी, लेकिन अवामी एहतजाज के पेश नज़र फिल्म के टाइटल पर इस फिल्म के चीफ असिस्टेंट डायरेक्टर चौधरी ए गिल का नाम दे दिया गया। चौधरी गिल ग्रेजुएट थे। इस फिल्म की नाकामी से दिल बर्दाश्ता होकर उन्होंने वापडा में मुलाजमत इख्तियार कर ली और फिर जॉइंट सेक्रेटरी की पोस्ट पर पहुंचकर रिटायर हुए। इसी फिल्म की वसातत से पाकिस्तानी फिल्मी दुनिया के उफ़क़ पर एक नया सितारा भी तलू हुआ और इस फिल्मी सितारे का नाम था साकी। अदाकार साकी का असल नाम अब्दुल लतीफ़ बलोच था और ये बलोचिस्तान के कबीला रिंद से ताल्लुक़ रखते थे। वो अंग्रेज़ी समेत बहुत सी ज़बानें रवानी से बोल लेते थे। इसीलिए जब मार्च अप्रैल 1955 में एक अमरीकी हिदायतकार जॉर्ज क्यूकर अपनी बरतानवी फ़िल्म भवानी जंक्शन की शूटिंग के सिलसिले में लाहौर आए तो उन्होंने साकी को उनके अंग्रेज़ी रवानी से बोलने की सलाहियत की बिना पर अपनी यूनिट के प्रोजेक्शन असिस्टेंट की हैसियत से साथ रख लिया और फिर इनकी अपनी ख्वाहिश पर उन्हें फ़िल्म में कांग्रेसी सत्याग्रहों के एक जत्थादार यानी रहनुमा का रोल भी दे दिया। गोया साकी ने अपनी अदाकाराना ज़िंदगी का सफ़र ही एक अंग्रेज़ी फ़िल्म से शुरू किया और फिर इसके बाद जल्द ही उन्हें साईं एस गुल ने अपनी फ़िल्म इल्तजा में भी कास्ट कर लिया। लेकिन इनकी ये उर्दू फ़िल्म बरतानवी फ़िल्म भवानी जंक्शन जो 1956 में रिलीज़ हुई थी से पहले नुमाइश के लिए पेश कर दी गई। इल्तजा में साकी ने एक मज़ाहिया किरदार अदा किया और वो भी हकला,
یہ بڑا مشکل رول تھا جو انہوں نے بڑی خوبی سے ادا کیا۔ ان کے فنی کیریئر کا یہ سفر یہیں سے شروع ہوا اور پھر انہوں نے اپنے اس سفر کی ایک طویل اننگ کھیلی اور دسمبر 1986 میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اس فلم میں کل 9 گیت شامل کیے گئے جن کے بول یہ ہیں۔ نمبر 1، روتی ہے نظر جلتا ہے جگر، اے رات ذرا تھم تھم کے گزر۔ روتی ہے نظر جلتا ہے جگر، اے رات ذرا تھم تھم کے گزر، تھم تھم کے گزر۔ نمبر 2، جی آج یہ کیسا خواب سہانا چھلک رہا ہے آنکھوں میں۔ نمبر 3، منوا ڈولے ڈمک ڈم ارچک مرچک ڈما ڈرچک۔ نمبر 4، پیار بھرے دل ملے تاروں بھری رات میں۔ نمبر 5، جیا جھوم جھوم گائے بلم جی جھوم جھوم گائے۔ نمبر 6، سنو سنو رے سنو مت والو، اے دل والو محبت بڑے کام کی چیز ہے۔ نمبر 7، میرے پیار نے لی انگڑائی دیکھو رت البیلی آئی۔ نمبر 8، چھیڑوں گی اپنے دل کی کہانی تیرے لیے لائی ہوں۔ اور نمبر 9، محلوں میں سونے والو دل کی پکار سن لو۔ ان میں سے پہلا، دوسرا اور 5واں گیت منور سلطانہ نے سولو اور 7واں کورس کی شکل میں گائے۔ چوتھا اور 9واں گیت منور سلطانہ اور عنایت حسین بھٹی، جبکہ چھٹا منور سلطانہ اور امداد حسین کی آوازوں میں تھے۔ تیسرا گیت کوثر پروین نے کورس کی شکل میں اور 8واں سولو گایا۔ اس کے علاوہ نغمہ نگاری کے حوالے سے تیسرے اور آخری یعنی 9ویں گیت کی شاعری ایم لطیف کی تھی، جبکہ باقی تمام گیت قتیل شفائی نے لکھے۔ یہ فلم 25 نومبر 1955 کو کراچی کے تاج محل سنیما پر نمائش کے لیے پیش ہوئی اور مجموعی طور پر 8 ہفتے تک چلی۔ لاہور میں اس کی نمائش 2 دسمبر 1955 کو پیلس سنیما پر کی گئی اور یہاں صرف 3 ہفتے ہی چل سکی، جبکہ پنجاب کے دیگر شہروں میں راول پنڈی کے تاج محل، ملتان کے رادھو، لائل پور کے پیلس اور سرگودا کے نشاط سنیما میں بھی اس کی نمائش اسی روز ہوئی تھی۔ اور ناظرین، میں نے ویلاگ کے آغاز میں بات کی تھی ہمارے فلم ہیر پر کیے گئے ریویو پر آپ کی طرف سے کچھ کمنٹس کی۔ تو ڈیئر، میں نے اپنی ویڈیو میں فلم ہیر کے 11 گیتوں کا ذکر کیا تھا، جس کے جواب میں کچھ دوستوں نے اعتراض کیا کہ اس فلم میں 11 نہیں بلکہ 13 گیت تھے۔ تو اس سلسلے میں مختصراً عرض ہے کہ میری تحقیق کے مطابق فلم ہیر میں کل 11 ہی گیت تھے۔ 13 گیتوں کی تعداد دراصل ایک معروف فلمی ویب سائٹ پر درج معلومات کی بنیاد پر سامنے آئی۔ اس ویب سائٹ میں جن 2 اضافی گیتوں کا ذکر کیا گیا ہے وہ ہیں چھڑیاں دے کر اور جدوں عشق دے کم نوں ہتھ لائیے۔ ان میں سے چھڑیاں دے کر تو سرے سے کوئی گیت ہی نہیں ہے، یہ صرف 2 بول ہیں اور وہ بھی بغیر موسیقی کے، جنہیں فلم میں امداد حسین نے گایا۔ جبکہ دوسرا گیت جدوں عشق دے کم نوں ہتھ لائیے دراصل 1956 کی انڈین فلم ہیر کا ہے، جسے محمد رفیع نے گایا تھا۔ اور پھر اسی ویب سائٹ سے ہمارے ویلاگر بھائیوں نے بھی مکھی پر مکھی ماری اور اسے منوعاً اپنے ویلاگز میں بیان کر دیا اور اس پر تحقیق کرنے کی ذرا بھی کوشش نہیں کی۔ اس طرح تو میں بھی چاہوں تو روزانہ کی بنیاد پر ویلاگ دے سکتا ہوں، مگر میں ایسا نہیں کرتا۔ ہمارے تمام ویلاگر دوست قابل احترام ہیں اور پاکستانی فلمی تاریخ کو زندہ رکھنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، البتہ تاریخی موضوعات پر کام کرتے وقت جہاں تک ممکن ہو معلومات کی تصدیق اور تحقیق پر خصوصی توجہ دینا مفید رہتا ہے۔ جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے، میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میری ہر بات حرف آخر ہے، لیکن کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو معلومات آپ کے سامنے پیش کی جائیں وہ یا تو ذاتی تحقیق کا نتیجہ ہوں یا مستند اور قابل اعتماد رائے سے حاصل کی گئی ہوں۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا فلم التجا پر ریویو اور آپ کے کچھ کمنٹس پر اپنی وضاحت۔ پلیز اس پر اپنی آراء اور تجاویز سے ضرور نوازیے گا۔ اور اب نوٹ فرما لیجئے کہ ہم اپنے آئندہ ویلاگ میں آپ کے لیے جس فلم پر ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے وہ ہے اداکار سدھیر اور شمی کی فلم خزاں کے بعد۔
یہ 1955 میں ریلیز ہونے والی آخری فلم تھی۔ تو اسی کے ساتھ اب اجازت دیجیے، اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔